बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब तक हमारे 7 कायदे मुकम्मल हो चुके हैं और सातों कायदे बहुत अहम कायदे थे कि जिनका जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और जिनके बग़ैर हम कुरान शरीफ नहीं पढ़ सकते। और अब चंद कायदे और आ रहे हैं। आज वाला कायदे बहुत अहम कायदे हैं जिन कायदों के ना जानने की वजह से हम में से कुछ हज़रात बहुत ज़्यादा गलती कर जाते हैं। इसलिए आज वाले सबक पर भी बहुत ध्यान दें। आज वाले 2 कायदे ऐसे हैं जो शायद ही कोई बताता होगा जल्दी, इसलिए आज वाले कायदे को अच्छे तरीके से समझें। एक कायदा है कि जिस हरफ पर कोई निशानी ना हो उसको नहीं पढ़ेंगे, बस इतना समझ लें। बहुत सी मरतब क्या होता है, कुरान शरीफ की कवायद है, जैसे मिसाल के तौर पर इतना याद कर लिया ना कि जिस हरफ पर कोई निशानी ना हो उसको नहीं पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे इसको? व अलिफ लाम लाम। क्या पढ़ेंगे इसको? वल्ला वल्ला। और ये अलिफ पे कोई निशानी नहीं, अलिफ को नहीं पढ़ेंगे। लाम पे कोई निशानी नहीं, लाम को नहीं पढ़ेंगे। इनको क्यों नहीं पढ़ रहे, इनके क्या कायदा है? तो चूँकि आप मदरसे में पढ़ोगे या जो है मौलवियत पढ़ोगे तो समझ में आएगा, या क़िरात का कोर्स करोगे तो समझ में आएगा कि कुछ हुरूफ इज़हार क़मरी के होते 14 हरफ, अगर वो आए तो उनको नहीं पढ़ेंगे। उससे पहले अगर अलिफ लाम आ रहा है तो उसको नहीं पढ़ेंगे। इसी तरीके से इदगाम शमसी है, इदगाम शमसी के 14 हरफ अलिफ लाम के बाद आ रहे हैं तो उसमें से अलिफ को पढ़ेंगे या अलिफ को नहीं पढ़ेंगे, लाम को पढ़ेंगे, लाम को नहीं पढ़ेंगे। ऐसे लंबे कायदे हैं भारी से, इसलिए। लेकिन चूँकि हमें तो बोर्ड के ऊपर आम हजरात को समझना है तो बस इतना याद रखें कि जिस हरफ पर कोई निशानी ना हो उसको नहीं पढ़ेंगे। इसमें इज़हार क़मरी, इदगाम शमसी दोनों कायदे आ गए। तो देखो, वाव पर ज़बर है, इसके बाद अलिफ भी खाली, लाम भी खाली, लाम पर तशदीद है। तो इस्लाम को किससे मिलाएंगे? इससे नहीं मिलाएंगे। इस्लाम को अलिफ से नहीं मिलाएंगे। इस्लाम को किससे मिलाएंगे? वाव से मिलाएंगे डायरेक्ट। वल्ला वल्ला। और इन दोनों पर कोई निशानी नहीं, इसलिए नहीं पढ़ेंगे। वल्ला। आगे देखो, लई वल्लई, लाम ज़ेरली वल्लैली वल्लैली, इस तरीके से। और देखो, व अलिफ लाम। क्या पढ़ेंगे इसको? वल। क्या पढ़ेंगे इसको? वल। और ये अलिफ, बस एकदम आसान, एकदम आसान तरीका ये है कि जिस हरफ पर कोई निशानी ना उसको नहीं पढ़ेंगे। तो अलिफ पर कोई निशानी नहीं पढ़ेंगे। वल वल। क़ाफ़ क़ वल क़ म क़म वल क़मरी वल क़मरी वल क़मरी, इस तरीके से। और देखो, हत्ता हत्ता। क्या पढ़ेंगे इसको? हत्ता, तशदीद है 2 बार। और ये या, इस यहाँ पर कोई निशानी नहीं, इसको नहीं पढ़ेंगे। अब हम सोचते हैं, दिमाग लगाते रहे, यार ये या क्यों या है, इसको क्यों नहीं पढ़ रहे, क्यों पढ़ रहे, क्यों नहीं पढ़ रहे। ये तो आप अगर जैसे जो मौलवी का कोर्स करते हैं, मौलाना बनते हैं, तो वो अंदाज़ा लगाएंगे कि अगर ये या नहीं होता तो हत्ता ही नहीं होता। इसी तरीके से अलिफ लाम नहीं होते तो ये वल्लैली नहीं होता। ये कवायद है बड़े मौलवियों के समझने के। हमें तो कुरान करीम अच्छे अंदाज में पढ़ना है, बस उसके लिए ये समझ लें कि जिस हरफ पर कोई निशानी ना उसको नहीं पढ़ेंगे। तो या के ऊपर कोई निशानी नहीं, या को नहीं पढ़ेंगे। हत्ता, इस तरीके से। स्वाद ज़बर लगा, स्व लाम खड़ा ज़बर लगा, स्वला वाओ त स्वलात। और ये वाओ, इस वाओ को नहीं पढ़ेंगे। स्वलात स्वलात स्वलात, इस तरीके से। और देखो, वाओ अलिफ लाम सीन, तशदीद लगा दिया, खड़ा ज़बर लगा दिया, सा वस्सा। क्या पढ़ेंगे इसको? वस्सा। और ज़बर लगा दो, स वस्सा। और ये अलिफ लाम पे कोई निशानी नहीं, इसलिए अलिफ लाम को नहीं पढ़ेंगे। वस्सा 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 मीम, अलिफ मद्दा लगा दिया, मा हमज़ा नीचे ज़ेर ज़ी ई, माई समाई वस्समाई वस्समाई, इस तरीके से। और देखो, वाओ ज़बर अलिफ अलिफ लाम ता, और तशदीद और ज़ेर ती ती। तो तशदीद वाले हरफ को 2 मरतबा पढ़ेंगे, एक मरतबा पहले वाले हरफ से मिलाएंगे। तो किससे मिलाएंगे? अलिफ से, लाम से नहीं मिलाएंगे, अलिफ से नहीं मिलाएंगे, वाव से मिलाएंगे। और इन दोनों पे कोई निशानी नहीं, इनको नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। वत्ती वत्ती, तशदीद वाले हरफ को सख्ती के साथ, और यह मद्दा, वत्ती वत्तीनी वत्तीनी वत्तीनी, इस तरीके से। इससे बहुत सारे आएंगे, बहुत सारे हरफ आएंगे। जैसे मिसाल के तौर पर फ़ा
اور یہ یا پھر الف لام جزم فل. کیا پڑھیں گے اس کو؟ فل. اور یا کو یا پہ کوئی نشانی نہیں، ان کو نہیں پڑھیں گے. فل الف زبر را ار فل ار ضاد ضی ارضی فل ارضی فل ارضی. تو یہاں پہ کوئی نشانی نہیں، الف کے اوپر کوئی نشانی نہیں. اس طریقے سے بہت اچھا قاعدہ ہے، یہ بہت آسان قاعدہ ہے. ورنہ اگر آپ جو ہے اس کے اہم قاعدے کو جاننا چاہو گے تو بہت بھاری لگے گا کہ 14 حرف اظہار شمسی کے ہیں، 14 حرف اظہار ادغام شمسی کے ہیں، اظہار قمری کے ہیں. اس طریقے سے بہت بھاری لگے گا. بس اتنا آسان یاد کر لو کہ جس حرف پر کوئی نشانی نہ ہو اس کو نہیں پڑھیں گے. تو بتاؤ اس کو کیا پڑھو گے؟ الف پیش واو الف پیش واو الف الف. ہاں کیا پڑھیں گے اس کو بتاؤ؟ واو پر بھی کوئی نشانی نہیں، اس کو نہیں پڑھیں گے. واو پر کوئی نشانی، اس کو نہیں پڑھیں گے، اس کو نہیں پڑھیں گے. اولل کیا پڑھیں گے؟ اولل. یہ واو بھی نہیں پڑھ رہے، یہ واو بھی نہیں پڑھ رہے، الف بھی نہیں پڑھ رہے. اولل اولل. اس طریقے سے تو واو بھی نہیں پڑھیں گے، واو بھی نہیں، الف بھی نہیں. لام پہ جیسے میں لام کو پہلے والے حرف سے ملانا تو اس لام سے ملائیں گے، الف سے نہیں واو سے نہیں. لام کو لام سے لل اولل اولل. اس طریقے سے تو یہ ایک قاعدہ یہ ہو گیا کہ ایک دم آسان کہ جس حرف پر کوئی نشانی نہ ہو اس کو نہیں پڑھیں گے. دوسرا قاعدہ یہ ہے کہ جزم والے حرف کے بعد تشدید والا حرف آئے تو جزم والے حرف کو نہیں پڑھیں گے. جیسے مثال کے طور پر دیکھو با با اب دال بد ابد تا پر تشدید بھی ہے اور پیش بھی ہے. تو یہ دیکھو دال کے اوپر کیا جزم ہے؟ جزم والے حرف کے بعد میں یہ تشدید والا حرف آ گیا. تو ابھی یہ جو ہے نا دال کو چھوڑ دو، دال کو نہیں پڑھیں گے اور تا کو با سے ملائیں گے. ابتو ابتو ابتو. کیا پڑھیں گے اس کو؟ تم ابتم ابتم. اسی طریقے سے اور دیکھو فما ربی فما ربیح تا پر جزم حت ربیحت فما ربیحت. تا کے اوپر تشدید اور نیچے زیر. تو دیکھو جزم والے حرف کے بعد تشدید والا حرف آیا، جزم والے حرف کے بعد تشدید والا حرف آیا تو جزم والے حرف کو نہیں پڑھیں گے اور اس کو اس سے ملا دیں گے. حتی. یہ آسان کر کے بتا رہے، ورنہ تو اگر کتابوں میں پڑھو گے مدرسے میں تو بہت بھاری قاعدے ہیں. یہ ادغام متجانسین ادغام متقاربین یہ ہوگا وہ ہوگا، لمبا چوڑا. بس اس کو اس طرح یاد رکھو کہ جزم والے حرف کے بعد تشدید والا حرف آئے تو جزم والے حرف کو نہیں پڑھیں گے. حتی ربیحتی فما ربیحتی. اس طریقے سے ال میم پہ جزم لم علم نون نہ علم نہ پیش لگا دیا نو علم نو. خا زبر لگا اور جزم نخ علم نخ لام لو قاف لق علم نخ لق کاف اور تشدید اور جزم کم لکم. کیا پڑھیں گے اس کو؟ لکم. تو جزم والے حرف کے بعد تشدید والا حرف آ گیا تو جزم والے حرف کو نہیں پڑھیں گے. لکم نخلقکم علم نخلقکم. تو جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ویسے قاعدے ہیں، بہت اہم قاعدے ہیں. پہلے والے جو اظہار شمسی ادغام قمری کے حساب سے تھا اور یہ دو جو ہے ادغام متجانسین ادغام متقاربین کے حساب سے. لیکن چونکہ عام ساتھی ہم عام لوگ پڑھ رہے ہیں، مدرسے میں نہیں ہیں تو ان قاعدوں کو نہیں سمجھتے ہیں. تو بس اتنا یاد رکھیں کہ جزم والے حرف کے بعد تشدید والا حرف آئے تو جزم والے حرف کو چھوڑ دیں گے، تشدید والے حرف کو جزم والے حرف سے پہلے والے حرف سے ملا کے پڑھ دیں گے. بس اتنا آسان یاد رکھیں کہ جزم والا حرف کے بعد تشدید والا حرف آئے تو جزم والے حرف کو نہیں پڑھیں گے.